Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everybody. Up the World Cup is almost over, one match to go, and all the best to India and South Africa. Hope the best team wins. ऐसे सोचा थोड़ा एनालाइज करें इस वर्ल्ड कप को एंड बेसिकली स्पोर्ट्स को और पाकिस्तान के डिबैकल और वर्ल्ड कप के डिबैकल को भी थोड़ा एनालाइज करें. आई नो पीपल विल सी इट एज ए एंड टेक इट एज ए फुल सरप्राइज. आई स्टिल बिलीव हमारे इस फियास्को में एक दो पॉजिटिव्स निकली हैं. एक तो सबसे बड़ा पॉजिटिव ये है कि इंडिया हैज़ बीन अनबीटेबल एंड कन्विंसिंगली सबको मारता रहा है. वी वर द ओनली वंस हु केम क्लोज एंड गेव देम ए टफ टाइम. तो चलो वो तो एक पॉजिटिव है ना. ये और बात है कि वी शुड हैव अचीव दैट टारगेट. दूसरा जो पॉजिटिव मेरी ओपिनियन में आया ना, दैट इज़ नसीम शाह. अनबिलीवेबल टैलेंट, अनबिलीवेबल डेडिकेशन. वो नेवर से डाई वाला है उसका एटीट्यूड और गिव्स इन हिज बेस्ट. और उसकी परफॉर्मेंस इस वर्ल्ड कप में देख के और फील हुआ है कि जो लास्ट वर्ल्ड कप इंडिया में हुआ था, हाउ मच वी मिस्ड हिम, ही शुड हैव बीन देयर. ये पॉजिटिव आई है. नेगेटिव्स का अगर देखना शुरू करें तो वो तो लंबी लिस्ट है. आई डोंट थिंक एनीबडी वुड हैव द टाइम. सबसे बड़ा नेगेटिव तो ऑब्वियसली वही है, बेसिक सिलेक्शन. बिल्कुल समझ नहीं आई कि किसने क्या सिलेक्ट किया और हु इज़ रिस्पॉन्सिबल एंड वट एवर हैपेंड. और जो बाहर रहे वो क्यों बाहर रहे, जो सिलेक्ट हो गए वो क्यों सिलेक्ट हो गए, बिल्कुल कोई समझ नहीं आई. और वही जो मैं बहुत दफ़ा रिपीट कर चुका हूँ, जब आप डग आउट भर दें डिसीजन मेकर्स के साथ तो फिर कन्फ्यूजन ही होनी है ना. द ओनली वे आउट फॉर आर क्रिकेट इज, एंड आई कीप रिपीटिंग, इज जब तक आप कैप्टन को अथॉरिटी नहीं देंगे यू वोंट गेट रिजल्ट्स. वंस यू सेलेक्ट द टीम, लीव इट टू द कैप्टन. एंड ऑफ स्टोरी. क्योंकि एंड में ब्लेम तो उसी को करना है ना आपने, बाकी सारे तो दाएं बाएं हो जाएंगे. तो इफ ही इज रिस्पॉन्सिबल फॉर एवरीथिंग, गिव हिम रिस्पॉन्सिबिलिटी इन द ट्रू सेंस ऑफ द वर्ड. और बाबर आजम को भी he has to rethink his approach. वो तो मैंने बहुत दफ़ा रिपीट किया है. वो साफ नज़र आता है कि नाउ ही लुक्स वरिड अबाउट हिज स्ट्राइक रेट और वो अपनी गेम चेंज करने की कोशिश और अजीब अजीब शॉटें ट्राई करके आउट होता है. आई डोंट नो व्हाई ही डज दैट. ही डजंट नीड टू. बाबर आजम इज़ क्लासी प्लेयर और सारी दुनिया मानती है और उसको कोई चीज़ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है. वो जैसे खेलता था वैसे ही खेलता रहे. He'll keep achieving greater heights. और दूसरी चीज़ जो उसको सीखने वाली है, आई होप ही गेट्स अनदर चांस टू लीड आवर टीम, इस उसको न डर होना पड़ेगा. he should stop worrying about losing. वो एक हमारे हीरो ने कहा था कि अगर आपको हार का डर हो तो आप जीत नहीं सकते. वो अल्लाह उसको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे. वो अभी तक वही प्रूव कर रहा है, वो हारने से नहीं डरता. बाबर आजम को वो सीखना पड़ेगा. दैट इज़ द ओनली वे आउट. यू हैव टू बी बोल्ड, यू हैव टू बी एग्रेसिव. दैट इज़ द ओनली वे आउट. और दूसरी चीज़ जो मुझे फील होती है, विच इज़ वेरी सैड, कि अब स्पोर्ट्स को स्पोर्ट कहना तो अजीब सा लगता है, बिकॉज एवरीथिंग इज़ कमर्शलाइज्ड. साफ नज़र आना शुरू हो गया है कि ये जो टूर्नामेंट्स होते हैं, जो भी होते हैं, ऐसे लगता है जैसे इनकी स्क्रिप्ट पहले लिखी होती है कि हु इज़ गोइंग टू डू व्हाट एंड हु इज़ गोइंग टू डू व्हाट. अब वो नहीं रह गया कोई चैलेंज हर चीज़ में. और ऊपर से लिमिटेड ओवर्स मैचेस में तो एक इनिंग्स और एक ओवर से फ़र्क पड़ता है, मैच का रिजल्ट चेंज हो जाता है. और अगर कोई डिसीजन अजीब सा आ जाए जिसकी समझ ना आए तो दैट मीन्स गॉन. आई स्टिल रिमेंबर 99 के वर्ल्ड कप में इंजमाम उल हक 6 फुट कुछ इंच का बंदा शेन वॉर्न की अच्छी भली धुलाई कर रहा
اور اپنی کریز سے باہر کھڑا ہوا. شین وارن کی ایک بال پہ فل آگے اسٹریچ ہو کے اس نے پیڈ کیا. پیٹر ویلی صاحب نے اس کو LBW دے دیا, حالانکہ اس کو DRS بھی نہیں تھا. اینڈ ہی واکڈ آؤٹ obviously and we lost the match. I still believe, very strongly believe, اس ایک ڈیسیژن نے ہمارا 99 کا ورلڈ کپ ہم سے لیا تھا. پیپل کین بلیم لاٹ آف پیپل, وہ تو ہوتا ہی ہے میچ ٹورنامنٹ کے اینڈ میں, بلیم گیم تو اسٹارٹ ہوتی ہے, بٹ آئی اسٹل بلیو دیٹ ون ڈیسیژن میٹرڈ. ابھی بھی یہ DRS چل رہا ہے, اینڈ آئی کین گیو اٹ ٹو یو ان رائٹنگ. ادھر بھی کوئی نہ کوئی ڈاؤٹ فل چیزیں ہیں. How DRS, I have a very strong feeling DRS is being manipulated. اس کے لیے بھی ایک ایگزامپل ہے, وہ جو ورلڈ کپ انڈیا میں ہوا تھا, جو انڈیا جیتا تھا, اس کا اگر آپ سیمی فائنل کی کلپ نکالیں نا, اور اس میں سعید اجمل کی اپیل اگینسٹ ٹنڈولکر دیکھیں, LBW کی, پلم LBW, DRS آیا تو مسنگ دا لیگ اسٹمپ. تو یہ چیزیں ہو رہی ہیں. پیپل ہیو اسٹارٹیڈ ٹاکنگ اباؤٹ دیز تھنگز, اور ابھی پوری ریئیکشن نہیں آئے. وہ ریئیکشن تب آئیں گے جب کبھی کوئی انفلوئنشل ٹیم پہ کوئی اثر پڑے گا. جب تک ان کو فائدہ ہو رہا ہے یہ چلتی رہے گی. یہ چیزیں بدمزگی لا رہی ہیں ہماری اسپورٹس میں. اسی لیے کہتا ہوں اسپورٹس کو اسپورٹ کہتے ہوئے بھی عجیب سا لگتا ہے, بٹ دس از دا وے تھنگز آر گوئنگ. اب یہ جو میچز ہوتے ہیں اس میں یہ نہیں کسی کو انٹرسٹ ہوتا ہے کہ کون کس سے کھیل رہا ہے, کیا کھیل رہا ہے. ان کو زیادہ انٹرسٹ ہوتا ہے گیٹ منی زیادہ کہاں سے آئے گی. اور پھر بیکاز آف IPL انڈیا از ڈکٹیٹنگ دیئر ٹرمز ایوری ویئر. آپ کبھی یہ بھی نوٹس کرنا, کسی زمانے میں آسٹریلین کبھی کسی کو نہیں چھوڑا کرتے تھے سلیجنگ میں, اور آگے آ کے باتیں کر رہے ہوتے تھے, اور بیٹسمین کو گھوریاں مار رہے ہوتے تھے. مجھے کوئی بتا دے لاسٹ ٹائم کب دیکھا ہے کسی گورے نے کسی انڈین پلیئر کو گوری ماری ہو, اور باقی کب کس نے دیکھا ہے کب امپائر انڈین پلیئر کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ نہ دے. کیونکہ ہر ایک کا انٹرسٹ IPL کا فیوچر ہے, انہوں نے IPL میں کیریئر بنانے ہیں. یہ چیزیں اسپورٹس کو نقصان پہنچا رہی ہیں. آئی ہوپ تھنگس چینج اینڈ پیپل گیٹ اپ اینڈ جینون اسپورٹس کے جو لورز ہیں نا وہ ٹیک اوور کرے اسپورٹس کو, تاکہ اسپورٹس رہے. یہ جو اٹس لائک وہ جو ٹی وی پہ ہوتا ہے نا WWF, کرکٹ بھی اب وہ ریسلنگ ہی ہے, نورا کشتی رہ گئی ہے, وچ از سیڈ. آئی ہوپ اٹ ڈزنٹ ہیپن اینڈ تھنگز امپروو اینڈ وی اسٹارٹ سیئنگ اسپورٹس اگین. آل دا بیسٹ ٹو ایوری بڈی. السلام علیکم.